अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, आज जुमेरात है, 3 दिसंबर 2020 है। जो सवालात आए हुए हैं असर तक, उन सब के जवाब देने की कोशिश की गई है। इसका पहला हिस्सा आम सवाल था और दूसरा हिस्सा जो था वो था कि मैयत के बारे में या मुर्दे के बारे में अगर कोई सवाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो जो सवालात आए हुए हैं उसका जवाब देना चाहते हैं। पहला सवाल किया गया है कि ये बताएं कि मैयत को गुस्ल देने का सुन्नत तरीका क्या है। मैं एक बात तो ये बताना चाहता हूँ कि मैं आपको ये वादा किया हूँ कि मैं अनकरीब एक वीडियो बाकायदा डेमो की शक्ल में बना करके आपको देने वाला हूँ कि मैयत को कैसे गुस्ल दिया जाए। वो वीडियो होगी, बहरहाल ऑडियो की शक्ल में आपको बात कर लेता हूँ। इसके पहले भी बात कर चुका हूँ। आप यूट्यूब पर जा कर के इस मसले को देख सकते हैं कि मैयत को कैसे गुस्ल दिया जाए। बहरहाल फिर भी मैं शॉर्ट में बता देना चाहता हूँ। जब मैयत को गुस्ल करने का इरादा किया जाए तो सुन्नत यह है कि गर्म पानी से गुस्ल दिया जाए और उसके अंदर बेरी के पत्ते भी डाले जाएँ, नंबर 1। नंबर 2, जिस पटरे पर मैयत को लेटाना है, हमारे पास उलमा ने लिखा है कि उसको धूनी दी जाए ताकि उसके अंदर थोड़ी सी खुशबू हो, क्योंकि मैयत के बदन से हो सकता है कोई बदबू, कोई चीज़ हो, तो वहाँ पे जो लोग बैठे हुए हैं, जो लोग नहला रहे हैं, उनको इस बात का एहसास नहीं हो। तो पटरे को खुशबू की धूनी दी जाए, लोबान की दी जाए। आपके पास पैसे हैं, आप ऊद की जो भी चाहें दे सकते हैं। इसी तरीके से अब मैयत को लेटाल दिया गया। जब मैयत को लेटाला जाए तो इस बात की कोशिश की जाए कि मैयत के दाहिनी तरफ जो है वो क़िबला हो। मिसाल के तौर पर अगर ऐसे लेटाला हुआ है तो ये हिस्सा उधर रहेगा तो क़िबला उसकी तरफ आएगा। उसके बाद उसके कपड़े को उतारा जाए। कपड़ा उतारना एक मसला होता है, लिहाजा कपड़े को कैंची से काट करके निकाल लिया जाए आसानी से। जब कपड़े को निकालने का वक्त आवे तो फिर बेहतर ये है कि उसके ऊपर पहले से एक कपड़ा डाला हुआ हो। लेकिन यहाँ पर एक गलती होती है, उस गलती की निशानदेही भी करना चाहता हूँ कि सफ़ेद कपड़ा ही डाल करके उसको गुस्ल देते हैं। ये बहुत बड़ी हिमाकत की बात है, क्योंकि जब पानी पड़ता है और सफ़ेद कपड़ा होता है तो उसका सतर नज़र आता है। लिहाजा इसमें कोशिश करनी चाहिए कि डार्क रंग का, मरून है, काला है, ऐसा कोई डार्क कपड़ा पहले से डाल दिया जाए जो तकरीबन नाफ से लेकर के घुटने तक पड़ा हो। और उसको ज़्यादा अगर उतारने में तकलीफ़ हो रही है तो 2 आदमी कपड़ा एकदम बॉडी से तकरीबन 2 से 4 इंच ऊपर कपड़े को लिए रहें और उसका कपड़ा उतार लिया जाए। यानी पैजामा काट करके उधर से उतार लिया जाए, कमीज़ सराहने से उतार ली जाए, और वो जो कपड़ा है उस कपड़ा पहले से बड़ा लिया जाए और उसी कपड़े को नीचे से और इधर से लपेट करके अब इसी कपड़े को समझ लिया जाए कि इसको गुस्ल इसी कपड़े में दे दिया जाएगा, गोया कि सतर उसका ढका रहे। उसके बाद अब जब कपड़ा उतर गया है तो सबसे पहले जो है उसको इस्तिंजा कराया जाए। अब इस्तिंजा कराने में आज भी लोग ये समझते हैं कि ढेले से इस्तिंजा कराया जाए, यानी मिट्टी के टुकड़े से। हालांकि आप इसके लिए टिशू भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉटन के थोड़े थोड़े ऐसे 3 गोले बना लें और उसके ज़रिए भी क्या किया जा सकता है, उसको इस्तिंजा दिलाया जा सकता है। इस्तिंजा से मुराद जो है वो दोनों इस्तिंजा है। दोनों मुकाम जो है वो उसके उस टिशू से साफ़ कर दिए जाएँ। अगर टिशू नहीं है, कॉटन भी नहीं है, तो फिर मिट्टी का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। लेकिन मिट्टी का इस्तेमाल करना लाजिम है ऐसा नहीं है। जब आदमी जिस वक्त उसको इस्तिंजा दिला रहा हो, पहले से वो अपने हाथों में दस्ताना बांध ले। अब उसके लिए दूसरी हिमाकत क्या की जाती है कि उसी कफन के कपड़े को ला करके लोग बांधते हैं। हालांकि आपके पास जो है प्लास्टिक के बने बनाए मिलते हैं, 2 ख़रीद दीजिए। डॉक्टर इस्तेमाल करते हैं, नर्स इस्तेमाल करती हैं, ज़्यादा 2-4 रुपए का वो मिलता है। वो अपने हाथों में दोनों पहन लिया जाए और पहनने के बाद जो है उसी को इस्तेमाल कर लिया जाए। कफन के कपड़े से कोई दस्ताना बनाना ज़रूरी नहीं है। जब दस्ताने आपके हाथ में आ गए, आपने इस्तिंजा करा लिया, तो पहले जो है टिशू से या कॉटन से या मिट्टी के ढेले से कराने के बाद उसके 3 मरतबा पानी से इस्तिंजा करा दिया जाए। पानी से इस्तिंजा कराने के बाद अब उसको वज़ू कराया जाए। वज़ू में इस बात का ख्याल रखा जाए कि नाक में पानी न डाला जाए और मुँह में पानी न डाला जाए। लेकिन अगर ये मालूम हो जाए कि ये औरत नापाक है या ये कि ये मर्द जुनबी है, तो फिर ऐसी शक्ल में नाक में पानी डालना भी ज़रूरी है और कुल्ली कराना भी ज़रूरी है। तो नाक में पानी डाला जाए और फिर कॉटन ले लिया जाए और लेने के बाद उसके पानी जो गया हुआ है कॉटन डाल करके पानी को सक कर लिया जाए और इसी तरीके से कुल्ली में कराया जाए और मुंह में कॉफ वो डाल करके, कॉटन डाल करके और पानी को
सक कर लिया जाए, खींच लिया जाए और फेंक दिया जाए। और अगर पाक है बंदा, यानी जुनूबी नहीं है, नापाक नहीं है, तो फिर ऐसी शक्ल में सिर्फ टिश्यू पेपर या कॉटन को भिगो करके उसके मसोड़ों को, दांत को जो है मल दिया जाए और क्या कहते हैं नाक में हल्का सा जो है पानी रख दिया जाए। अब वज़ू पूरा कराया जाए। जिस तरीके से वज़ू कराया जाता है तो हाथ धुलने की ज़रूरत नहीं है, पूरा हाथ एक मरतबा धुल दें, कोहनी समेत धुल दें, चेहरा धुल दें, चेहरा धुलने के बाद 3-3 मरतबा धुल दें, सुन्नत तरीके से वज़ू करा दें। उसके बाद मसा कर दें और मसा कराने के बाद जो है वो पैर उसका धुल दिया जाए, वज़ू इसका मुकम्मल हो गया। बाद लोगों का कहना है, वो भी लॉजिकली बात है, कि वज़ू कराने से पहले अभी वज़ू जैसे आपने इस्तिंजा कराया तो बॉडी को थोड़ा से हल्का करें और उसके पैर को, पेट को हल्का सा मलें। बाद लोगों ने ये काम वज़ू कराने के बाद कहा है, बाद लोगों ने गुस्ल कराने के बाद कहा है। बहरहाल मंतिकी तौर पर बात समझ में आती है कि नहीं, ये काम जो है ना वो इस्तिंजा कराने के बाद करा दिया जाए। अगर कोई गंदगी निकलती है तो उसको धुल दिया जाए और धुलने के बाद फिर वज़ू कराया जाए। और ये एक मरतबा कराने के बाद दूसरा वज़ू नहीं है, ये बता रहा हूँ कि ये भी एक तरीक़ा है। बहरहाल वज़ू होने के बाद अब आपको गुस्ल देना। ये मेरी समझ में नहीं आती है बात कि 2-2 घंटा, 2.5 घंटा ये गुस्ल दिया जाता है। क्या किया जाता है? गुस्ल में जो फ़र्ज़ है वो पूरे बदन का भीगना है। अगर पूरे बदन को, अगर आदमी पाक है, जुनबी नहीं है, हाइज़ा औरत नहीं है, पूरे बदन को अगर आपने भिगो दिया और भिगोने के बाद पानी के कतरे टपक गए, गुस्ल हो गया मैयत का। ये 2-2 घड़े, 4-4 घड़े, 7-7 घड़े, 10-10 घड़े, 12-12 बाल्टी, 15-15 बाल्टी, 2-2 घंटा गुस्ल। किस चीज़ का गुस्ल होता है? सब औरतों ने, मर्दों ने अपनी तौर पे जारी कर रखा है। अब वज़ू हो गया, आप सबसे पहले अब उसको मुल्तानी मिट्टी लाते हैं। वो ज़िंदगी भर अब शैम्पू से नहा रहा है, उसको क्या ज़रूरत है मुल्तानी मिट्टी लगाने की? मुल्तानी मिट्टी जो पानी लगता है उसकी वजह आपको बता रहे हैं। वो मुल्तानी मिट्टी चिकनी मिट्टी होती है। अगर आप एक मरतबा बदन पे लगा देंगे ना, कम से कम 10 मरतबा पानी से धुलेंगे तो मिट्टी छूटेगी, वरना छूटेगी नहीं। वो चिकनी मिट्टी होती है, वो पकड़ लेती बॉडी को है। अब वो मिट्टी लाते हैं, भाई आप साबुन ले आइए, शैम्पू ले आइए, सर के लिए शैम्पू ले आइए, छोटा वाला ले आइए, पाउच ले लीजिए, छोटा सा बट्टी साबुन ले लीजिए, 2 बट्टी ले लीजिए, दादा। इसकी सबकी कोई ज़रूरत नहीं है कि वो कच्चा बर्तन हो तो घड़ा जो है वो कच्चा हो तो लोटा नया हो। आपके घर के सारे सामान इस्तेमाल हो सकते हैं। ज़िंदगी भर बेचारा जो इस्तेमाल करता रहा, अब आज आपने उसके ऊपर बैन लगा दिया है। उसका ख़रीदा हुआ सामान है, उसी के लिए बैन लगा दिया गया उठा करके। तो बहरहाल गुस्ल कराया जाए। कैसे कराया जाए? सबसे पहले बेहतर ये है कि सर को धुल दिया जाए, औरत हो या मर्द हो। शैम्पू लगा करके अच्छा सा धुल लिया जाए और या साबुन लगा करके धुल लिया जाए। और धुलने के बाद जो है दाहिनी करवट पे, जब दाहिनी करवट पे सबसे पहले पानी डालेंगे तो गोया बाईं करवट पे लेटा हुआ होगा, तो दाहिनी करवट पे पूरा पानी सर से लेकर पैर तक डालें। और कोशिश करें कि क्योंकि 2 आदमी कम से कम गुस्ल दे रहे होंगे, 2 आदमी कम से कम उसको उठाए हुए होंगे बॉडी को। तो बॉडी को जब उठाए हुए होंगे और 2 आदमी गुस्ल दे रहे होंगे तो ऐसा करें कि उसकी पीठ के आखिर तक अपना हाथ डाल करके, और कोशिश करें वो दस्ताना पहने ही रहें। वो जो दस्ताना से आपने इस्तिंजा दिलाया था वो दस्ताना आप चेंज कर लें, अब दूसरा दस्ताना पहन लें। और पहनने के बाद जो है ना उसको रगड़ दें, रगड़ के साफ़ कर दें। पूरे बदन पे आप साबुन लगाना चाहते हैं, पूरे बदन पे साबुन लगा दें। लेकिन खुदा के वास्ते मुल्तानी मिट्टी लगाएंगे तो फिर पानी पर पानी डालते रहना पड़ेगा। मुल्तानी मिट्टी की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो पानी हो ये हल्का गर्म हो और इसमें बैर की पत्ती हो, ये सुन्नत तरीका है। उसके बाद जब पहले बाईं तरफ लिटा करके दाहिने तरफ को धुला जाए, अब दाहिने तरफ लिटा करके बाईं तरफ को धुला जाए। ये एक मरतबा आपने जब पूरा पानी पैर से सर तक डाल दिया और आपको यकीन हो गया कि पानी पूरे बदन पे लग करके तकातुर हो गया है, कतरे गिर गए हैं, गोया कि गुस्ल इसका कंप्लीट हो गया। आप चाहते हैं तो बाद रवायत से मालूम होता है कि काफूर पड़ा हुआ पानी, यानी खुशबू वाला पानी, एक मरतबा वैसे ही सर से पहले जो है वो दाईं तरफ और बाईं तरफ सर से लेकर के डाल दिया जाए, गुस्ल मुकम्मल हो गया। इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा 15 से 20 मिनट में गुस्ल कराया जा सकता है। जो कम से कम 2.5 घंटा लेता है गुस्ल कराना, सब सुन्नत के ख़िलाफ़ होता है, जिसकी वजह से सारा टाइम लगता है। ना तरीका गुस्ल का सुन्नत के मुताबिक है और ना क्या कहते हैं जो चीज़ें आप कर रहे हैं वो सुन्नत के मुताबिक हैं। गुस्ल इसका क्या हो गया, मुकम्मल हो गया है। अब उसके बाद कफनाने की बात है, वो ज़िंदगी रही तो फिर कभी बात की जाएगी। बहरहाल इन्होंने बताया था ये कि गुस्ल का तरीका बता दीजिए। पूछा गया मौलाना साहब मैयत के चेहरे देखने का शरई हुक्म क्या है? देखें,
یہ ساری بات سب سے زیادہ خرافات آپ کو معلوم ہے 2 موقع پر مسلمان کرتا ہے، ایک مرنے پر اور ایک شادی ہونے پر۔ سب سے زیادہ خرافات، کوئی چیز سنت سے ثابت نہیں ہوتی، 99% جو کچھ کرتا غلط کرتا ہے۔ مجھے تو کل ایک صاحب نے بتانا شروع کیا اپنے علاقے کے، ہمارا ہوش اڑ گیا، ایسی باتیں کہ میں تصور نہیں کر سکتا تھا۔ بہرحال یہ جو میت کو دیکھنے کی بات ہے، اب لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ جب نہلا دیا گیا تو دکھانا لازم ہے، ایک دم غلط بات ہے۔ کوئی آدمی ایسا ہے جو تمنا کر رہا ہے کہ بھیا مجھے دکھلا دو، آپ اس کو دکھلا دیں، اسی وقت اور 2-4 لوگ دیکھنا چاہتے ہیں۔ اب باقاعدہ چہرہ کشائی ایک پورا لفظ بن گیا ہے، چہرہ کشائی ہوگی، ساری پلٹن گزرے گی ایک ایک کر کے، اور اس میں 20 سے 25 منٹ کیا ہوگا، جنازہ تاخیر کیا جائے گا، حالانکہ جنازہ کو تاخیر کرنا سنت کے خلاف ہے۔ جتنی جلدی ہو سکے جنازے کو کیا ہونا چاہیے، اٹھانا چاہیے، لہذا آپ نے جو رسم ادا کی اس کی وجہ سے 20 سے 25 منٹ ہو گیا۔ کوئی آ گیا ہے، کسی کو بہت زیادہ اس سے محبت ہے، وہ کہہ رہا ہے بھائی صاحب میں نے دیکھا نہیں، مجھے دکھلا دی، اب دکھلا دیں، سمجھے نہیں۔ اور لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب مرنے کے بعد بھی اس کے ناک میں اور اس کے منہ پہ اور کان میں کاٹن رکھے رہتے ہیں، اچھا وہ دیکھ کر کے آدمی کی ویسے ہی دیکھ کر گھبراہٹ ہوتی ہے، حالانکہ کوئی سنت نہیں ہے۔ اس کو جب دیکھتا ہے وہ تو اسی لیے بہت سے لوگ دیکھتے ہی نہیں ہیں، آپ کو معلوم ہے۔ اب طیب جیسے لوگ تو جاتے نہیں، اس کے قریب نہیں جاتے، ڈر کے مارے نہیں جاتے۔ تو وہ جو آپ نے وائٹ اس کا لگا رکھا ہے، کان میں لگا دیا، منہ میں لگا دیا، یہ ایک دم کوئی بھی سنت نہیں ہے۔ ہاں اگر کوئی ایسا کیس ہو گیا ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ پانی نکلنے کے چانسز ہیں، مطلب ڈوبا ہوا بندہ ہے یا مرڈر ہو کر کے 2-3 دن ہو گیا ہے، لاش پھول گئی ہے، اس میں آپ ایسا کر دیں کہ تاکہ باہر سے کوئی چیز جو ہے وہ نکلے نہیں۔ لیکن عام طور پر سب کی باڈی کو تو آپ نے جو ہے کاٹن لگانا شروع کر دیا، تو بہرحال خدا کے واسطے ایسی شکل اس کی نہ بناویں کہ لوگ دیکھ کر کے ڈریں، بلکہ آپ دیکھیں برہمنوں میں یا لنگایتوں میں ایک تصور ہے کہ جب اس کو لے کے جاتے ہیں تو اتنا خوبصورت بنا کے لے جاتے ہیں کہ کبھی کبھی پتہ بھی نہیں چلتا مرا ہے کہ نہیں مرا ہے۔ یہاں سے تو گزرتا رہتا ہے مدرسے کے پاس سے، وہ بٹھال دیتے ہیں باقاعدہ توڑ تاڑ کے ہیں، اور اتنا خوبصورت لگتا ہے دلہن جا رہی ہے، دولہا جا رہا ہے، ایسی شکل اختیار کرا دیتے ہیں، اور تم اپنے والے کو اٹھا کر کے تم نے اتنا ڈرانا کر دیا کہ جو دیکھنا بھی چاہتا ہے وہ بھی بولتا نہیں بھیا بس آپ ایسا کریں بند کریں۔ لہذا یہ کرنا سنت کے خلاف ہے، کوئی سنت طریقہ نہیں ہے۔ تو بہرحال چہرہ اگر دیکھنا ہے تو دکھلا دیں، لیکن یہ جو چہرہ دکھائی کی رسم بنا لی گئی ہے یہ ایک دم غلط ہے۔ پوچھا گیا ہے نماز جنازہ کا پڑھانے کا حقدار کون ہے؟ اگر اسلامی حکومت ہے تو خلیفہ جو ہے سب سے پہلے حقدار ہے، یا خلیفہ نے اگر کسی کو اپائنمنٹ کر رکھا ہے اس کا جو نائب ہے وہ حقدار ہے، اور یا پھر جس آدمی کے پیچھے یہ روز نماز پڑھتا تھا وہ حقدار ہے، اور اس کے بعد پھر اس کا ولی حقدار ہے، اور اگر ولی کسی کو اجازت دیتا تھا تو پھر وہ حقدار ہے۔ بہرحال یہ نماز کیا کہتے ہیں، کس کو نماز پڑھائی جائے اس کے بارے میں پوچھا گیا۔ ہم مرنے کے بعد کہاں رہیں گے، قبر میں یا برزخ میں؟ قبر میں کوئی نہیں رہتا، نوٹ کر لیں۔ سارے لوگ جو ہیں، اور رہنے سے مراد روح ہے، باڈی نہیں ہے۔ باڈی بھلے گڈھے میں پڑی رہتی ہے، لیکن اصل جو روح ہے نا وہ چلی جاتی ہے کس کے پاس؟ اللہ کے پاس، جس کو عالم برزخ کہا جاتا ہے۔ نیک ہوتی ہیں تو ان کی جگہ ہیں، سجین ہیں، بری لوگوں کے ہیں، علین ہے، اچھے لوگوں کے لیے ہیں۔ اور یہ جو کہتے ہیں کہ روحیں آتی ہیں اور 40 دن تک آتی ہیں، تو جہاں نہلایا جاتا ہے وہاں لوبان لگاتے ہیں، اور جہاں مرا ہوا ہوتا ہے کچھ بھی نہیں آتی، کبھی نہیں آتی روح، نوٹ کر لیں۔ روح کو آنے کی پرمیشن ہی نہیں ہے۔ اگر نیک روح ہے تو علیین اتنی جگہ ہے کہ تمہارے یہ گندے نالوں میں آنا ہی نہیں چاہتے دوبارہ، کہ اللہ تعالیٰ چھٹکارا دیے ہے، وہ گندے نالے سے ہم چھوٹ گئے، وہ تمہارے گندے نالے میں دوبارہ آنا نہیں چاہتی۔ اور اگر روح خراب ہے یعنی عذاب والی ہے تو اتنا ٹائٹ سیکیورٹی ہے کہ وہاں سے وہ نکل ہی نہیں سکتے، نکلنا چاہے تو بھی نہیں نکل سکتے۔ یہ جو آپ کہتے رہتے روح بھٹک رہی، کچھ بھی نہیں ہے، سب جھوٹی باتیں ہیں۔ اب وہ کبھی کبھی ایک بات اور کر دیتے ہیں، کیونکہ جو مشاہدہ ہوتا ہے اس کو اس طریقے سے جھوٹ کہہ کر کے بھی مسئلہ نہیں حل ہوتا ہے۔ ایک مشاہدہ ہے، ایک آدمی کو جن لگ گیا، وہ بولتا ہے میں فلاں ہوں، میں مجھے سوسائڈ کیا ہے اور فلاں ہے۔ یہ جتنی باتیں ہیں نا وہ آپ کے عقیدے کو خراب کرنے کے لیے وہ شیطان ہوتا ہے جو اس کا نام لے کر کے بلواتا ہے تاکہ تم یہ عقیدہ رکھو کہ روحیں بھٹک رہی ہیں، ورنہ روح بھٹکتی نہیں ہے۔ روح جہاں چلی گئی، حدیث میں کیا آتا ہے کہ جب نیک روح ہوتی ہے تو جیسے ہی روح نکلتی ہے
فرشتے کو پاور ہی نہیں ہے روح کو اس دنیا میں رکھنے کا، اس کی دنیا الگ ہے، وہ ریشمی رومال میں روح کو رکھتی ہے اور تیزی سے لے کر کے بھاگتی ہے، اور اگر برا ہوتا ہے تو بدبودار ہوتا ہے اور وہ لے کر کے فرشتہ بھاگتا ہے۔ دونوں فرشتوں کو پاور ہی نہیں ہے کہ روح کو یہاں چھوڑ دیں، وہ تو صرف ہمارے جو کہانی قصے سنانے والے علماء وہ بتاتے رہتے ہیں کہ ملک الموت کو پکڑ لیا اور ان کی تھیلی کھول دیا تو روحیں نکل گئیں، سب جھوٹی باتیں ہیں، کیونکہ جھوٹی باتوں میں ابھی کل ایک کتاب پڑھ رہا تھا، عجیب و غریب واقعہ سننا، بہجت الاسرار ایک کتاب ہے عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں، اس میں لکھا ہوا ہے کہ ایک رات میں عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے 40 مرتبہ غسل کیا، اور فضیلت بیان کرنا چاہ رہا ہے۔ سردی کی رات میں عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے 40 مرتبہ غسل کیا، پھر آگے کیا لکھتا ہے کہ 40 مرتبہ ان کو ایک رات میں احتلام ہوا۔ ایک طرف فضیلت بیان کر رہا ہے کہ مطلب بتانا چاہتا ہے کہ سردی میں بھی وہ نہر پر گئے اور 40 مرتبہ انہوں نے غسل کیا۔ غسل کرنے کی وجہ کیا لکھی ہوئی ہے؟ وجہ لکھی ہوئی ہے کہ حضرت کو 40 مرتبہ احتلام ہوا۔ ارے یہاں سال بھر میں تو 40 مرتبہ ہوتا نہیں یار، آدمی ہے یا کیا ہے؟ پھر لوگ بھی سوچتے ہیں جب جھوٹ بولنا ہے تو دبا کے بولو یار، تھوڑا موڑا جھوٹ بولنے کا کیا فائدہ ہے؟ اسی کتاب میں لکھا ہوا ہے، وہ ٹاپک نہیں ہے، اسی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ 15 سال تک عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ایک پیر پر عشاء سے لے کر فجر تک کھڑے رہے، اور 15 سال تک تو یہ کھڑے رہے، اور 40 سال یا 25 سال دونوں روایتیں ہیں، ہمیشہ عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھتے رہے۔ اچھا، اور اسی میں یہ بھی لکھا ہے کہ 40 مرتبہ احتلام ہوا۔ دیکھیں آپ، اسی میں یہ بھی لکھا ہے، اور اسی میں یہ بھی لکھا ہے کہ عشاء کے وضو سے، اچھا اگر احتلام سے وضو مطلب وضو نہیں ٹوٹتا ہے، غسل واجب ہو جاتا ہے۔ عجیب و غریب بات ہے، آدمی جب جھوٹ بولتا ہے نا تو یہ نہیں سمجھ پاتا ہے کہ کہاں سے پکڑا جائے گا، تو پولیس ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے وہ چور کو پکڑتا ہے۔ بہرحال کبھی انشاءاللہ زندگی رہی تو عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے نام لے کر جو جھوٹ بولا گیا، اس پر ہم ایک سیریل چلائیں گے کہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر لے کر کے، کل میں گیا تھا، جتنی کتابیں تھیں ہبلی میں سب میں لے کر آ گیا ہوں، باقاعدہ خرید کر کے لے کر کے۔ ہم نے کہا آپ کے پاس جتنی حضرت کی کتابیں فضیلت والی ہیں سب مجھے دے دیجئے، ساری کتابیں لے کر آیا، میں انشاءاللہ ایک ایک کتاب کا نام لے کر کے منطقی طور پر، عقلی لحاظ سے، شرعی لحاظ سے کہاں کہاں غلطی ہوئی ہے اس پر سب پہ بات کریں گے۔ بہرحال تو قبر جو روح ہے وہ برزخ میں رہتی ہے۔ پوچھا گیا ہے ہماری روح کہاں رہے گی؟ جہاں سب کی رہے گی وہاں آپ کی بھی رہے گی۔ اب دیکھیے مسلمان ہیں، اب مسلمان بھی کدو ٹانگے ہوئے ہیں گھر کی حفاظت کے لیے۔ یو پی میں نہیں ہے، یو پی میں دوسری بلائیں ہیں، یہاں پر ایک بلا ہے کہ ہندو بھی کدو ٹانگے ہوئے اپنے مکان کے سامنے اور غیر مسلم بھی، تو کدو والے اکٹھا رہیں گے، اب جو بھی آپ عقیدہ رکھ لیں۔ ایسا تھوڑے ہوگا کہ ایک گاڑی میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، گاڑی بنگلور جا رہی ہے، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ نہیں میں بمبئی جا رہا ہوں۔ کیوں میں بمبئی جا رہا ہوں؟ میں اپنی سیٹ گھما کے بیٹھا ہوں، لہذا میں بمبئی جا رہا ہوں، تم بنگلور جا رہے ہو۔ ایسا نہیں ہوتا بھائی، جہاں گاڑی جائے گی وہاں سب کو جانا ہے، سیٹ کے گھمانے سے منزل نہیں بدلتی ہے۔ تم نے بھی کدو ٹانگا ہے، اس نے بھی کدو ٹانگا ہے، تو کدو والے انشاءاللہ اکٹھا رہیں گے، سمجھے نہیں؟ کدو والے اکٹھا رہیں گے۔ پوچھا گیا کیا انسان کی موت کا دن، تاریخ، جگہ مقرر ہے؟ ایک دم مقرر ہے، دن بھی مقرر ہے، باقاعدہ حدیث میں مسلم شریف کی روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ جب نطفے کو ڈالتا ہے تو ایسی شکل میں ساری چیزیں یہ جو پوچھی گئی ہیں سب لکھ دیا جاتا ہے، جگہ، موت کب آئے گی، کس جگہ آئے گی، سب کچھ لکھا رہتا ہے۔ پوچھا گیا ہے مرد کے لیے کتنے گز کپڑے لگتے ہیں، ایک لم سم میں بتا دیجئے، اور عورت کے لیے کفن کے لیے کتنے کپڑے لگتے ہیں۔ لم سم کی جہاں تک بات ہے تقریباً 3 میٹر کپڑا مرد کو لگنا چاہیے، یہ ایک الگ بات ہے کہ آپ 3 کپڑے لگنے چاہیے اور 10 میٹر کپڑا لگے گا، 3 کپڑے ہونا چاہیے۔ یہ جو آپ صافہ باندھتے ہیں 5 میٹر کا، یہ تم اپنی جیب سے باندھتے ہیں، ایک دم غلط ہے، کوئی سننا۔ اچھا زندگی میں کبھی صافہ انہوں نے باندھا نہیں، باندھنے کا طریقہ بھی نہیں معلوم ہے، اب مرنے کے وقت ان کو صافہ باندھ دیا گیا۔ عورت کے 5 کپڑے ہیں، 21 میٹر کپڑا لگتا ہے تقریباً، مرد کے 3 کفن ہے، تقریباً 10 میٹر کپڑا لگتا ہے۔ پوچھا گیا ہے قبر کی زیارت کا سنت طریقہ کیا ہے؟ سب سے پہلی بات یاد کر لیں، قبر کی زیارت کے لیے وقت کا متعین کرنا کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ بعض حدیث ضعیف ہے جس میں جمعہ کا دن ہے۔ بہرحال کوئی اگر
जाता है तो हम उसको इतना शद्दोमत से नहीं कहते हैं, लेकिन वो हदीस ज़ईफ़ है। बहरहाल कब्रस्तान जाएँ तो सबसे पहले सलाम करें, पढ़ने जाने के बाद दुआएं पढ़ें, और दुआएं पढ़ने के बाद आप उनके लिए इस्तिग़फ़ार करें कि अल्लाह ताला। अच्छा, मेरी समझ में नहीं आता है कि हम बुज़ुर्गों की कब्र पे जाते हैं तो जाते इसलिए हैं कि उनको इसाल सवाब पहुँचाएँ। जो हमारी दुआ का मोहताज है वो तुम्हारे मसाइल कैसे हल करेगा? नहीं समझे बात मेरी? भाई आप गए हैं किस लिए? कहते हैं भाई फातिहा पढ़ने गए हैं। मतलब ये है कि उसको हम इसाल सवाब पहुँचा रहे। जो हमारा मोहताज है जिंदे का, वो बंदा वो हमारे मसाइल कैसे हल कर देगा? अगर इतना बड़ा तीर तुरम खान होता तो बोलता जा भाई मैं खुद अपने मसाइल डील कर लूँगा। हमारे मसाइल के लिए, हमारी दुआओं के लिए वो बंदा परेशान है कि आए लोग मेरे लिए दुआ करें। और दुआ तो आपको हैरत होगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बारे में फरमाया कि लोगों मेरे लिए दुआ करो कि अल्लाह ताला मुझे जन्नत में फ़ला मुकाम अता फ़रमाए। आप हमेशा अज़ान में दुआ करते हैं कि आते मोहम्मद अल वसीला, कि अल्लाह ताला, बाद लोग समझते हैं यहाँ ये मुराद है कि मोहम्मद का वसीला दीजिए, हालांकि वहाँ पर मफूल वाक़ हुआ है आती मोहम्मद अल वसीला, अल्लाह ताला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीले वाली जगह दीजिए। और फिर अल्लाह के रसूल से पूछा भैया ये वसीला क्या है? हुजूर ने फरमाया कि जन्नत की एक जगह का नाम है, एक मुकाम है जो सबसे ऊंचा मुकाम है, आप लोग मेरे लिए दुआ करें। नबी हमसे दुआ क्यों कराया? हम उम्मत से दुआ क्यों कराया? ये बताने के लिए हम खुदा नहीं हैं, वरना हकीकत में उसको हमारी दुआ का मोहताज नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला ने आपसे कहलवाया कि ताकि कहें, ताकि लोग न जाने कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा हैं। हर जगह आपके अक़ीदे की इस्लाह के लिए अल्लाह के रसूल ने तरकीब अख्तियार की, आप उसके उल्टी तरकीब अख्तियार की, वो एक अलग मसला है। बहरहाल जो है ज़ियारत का ये तरीका है। पूछा गया कब्र के अंदर मैयत को लेटाने का मसनून तरीका क्या है? कोशिश ये करनी चाहिए कि कब्र के अंदर जो लेटाला जाए तो उसका चेहरा जो है वो क़िबले की तरफ हो। अब उसके दो तरीके हो सकते हैं। अगर एकदम सीधाई मैयत लेटाली गई है जिसको चित आप कहते हैं, अगर ऐसे लेटाली गई है तो क़िबले के मुंह को क्या करें, थोड़ा सा क़िबले की तरफ करके और बाईं तरफ छोटा सा कोई अगर मिट्टी का टुकड़ा लगा देंगे तो खुद बखुद चेहरा क्या हो जाएगा, दाहिनी तरफ रुका रह जाएगा। पूछा गया कब्र में उतारते वक्त कौन सी दुआ पढ़ें? बाज़ रवायत में आया है कि बिस्मिल्लाह व अला मिल्लति रसूलिल्लाह ये कहते हुए जो है मैयत को कब्र में उतारना चाहिए। ये सारी चीज़ें वाजिब नहीं हैं, ये नोट कर लें, ये सारी चीज़ें वाजिब नहीं हैं। वाजिब उसको दफनाना है। वाजिब क्या है? दफनाना है। अब आप देखिए आंध्रा का बाद इलाका, कर्नाटक के आपके पाछापुर साइड में डायरेक्ट बॉडी के ऊपर मिट्टी डाल देते हैं, एकदम गलत तरीका है। वो उसकी इस्लाह होनी चाहिए, ये सब मसले से पहले उसकी इस्लाह होनी चाहिए कि ये क्या कर रहे हो। और मुझे हैरत हुई कि वहाँ पर उलमा मौजूद हैं और वो कुछ कह रहे हैं हमारी चलती ही नहीं है। अरे चलती क्या नहीं यार, अपने तुम्हारा आदमी मरा था तो उनको बताना चाहिए था कि लहद कैसे बनती है, कब्र कैसे बनती है, तुमको बताना चाहिए था। ये आंध्रा के इलाके में और कर्नाटक के बाद इलाके में, तमिलनाडु के बाद इलाके में डायरेक्ट गोड़ा की कब्र नहीं कह सकते आप उसको, ये कहिए कि गड्ढे में डालकर मिट्टी डाल दी गई। ये एकदम सुन्नत के ख़िलाफ़ है, एकदम नहीं होना चाहिए। पूछा गया तदफीन के बाद इज्तिमाई दुआ या इनफरादी दुआ मसनून है? देखें ये याद रखें कि जब बंदे को दफन कर दिया गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, आपने फरमाया कि लोगों इनके लिए दुआएं करो। अभी अल्लाह ताला इनको साबित कदम रखे, अभी इनसे सवाल किया जाएगा। और उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ किया। लिहाजा अगर ऐसे मौके पर इज्तिमाई दुआ कोई करता है, इज्तिमाई दुआ कर सकता है। नंबर एक, इनफरादी दुआ करना चाहता है, इनफरादी दुआ कर सकता है। इनफरादी दुआ लंबी करना चाहता है, लंबी कर सकता है। फिर पूछा गया हाथ उठाकर दुआ करनी चाहिए या क्या कहते हैं हाथ उठाना नहीं चाहिए? अगर कब्र की तरफ तुम्हारा मुंह है तो बेहतर ये कि हाथ ना उठाया जाए, और अगर क़िबले की तरफ तुम्हारा मुंह है, कब्र तुम्हारी पीठ की तरफ है, तो हाथ उठाकर दुआ करनी चाहिए। उसकी वजह क्या है कि अगर डायरेक्ट आप कब्र की तरफ, मिसाल के तौर पर क़िबला इस तरफ है, मैयत हमारे आगे है, मैं हाथ उठा करके, तो ये कन्फ्यूज़न नहीं हो कि ये इससे मांग रहा है, मैं इसके लिए मांग रहा हूँ, भाई इससे नहीं मांग रहा हूँ, इसके लिए मांग रहा हूँ। लिहाजा वो उस कन्फ्यूज़न के लिए जो है ना कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इत्तक़ू मवाज़िअत तुहम, लोगों तोहमत की जगहों से बचो। तोहमत से बचो नहीं कहा गया, तोहमत की जगहों से बचो। लिहाजा इससे एक चांसेस हैं कन्फ्यूज़ होने के, उस कन्फ्यूज़न को दूर करना चाहिए। लिहाजा हाथ ना उठाएं तो बेहतर है। और अगर क़िबले की तरफ मुँह है और मैयत पीठ की तरफ है तो फिर हाथ उठा करके दुआ मांगे, इसमें कोई हर्ज नहीं है। पूछा गया कि नमाज जनाजा में हाथ कब छोड़ा जाए?
یعنی جب نماز جنازہ پڑھی جا رہی ہے تو چوتھی مرتبہ جب انہوں نے کہا اللہ اکبر کہنے کے بعد انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دونوں طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ دیا، تو اس کے بعد ہاتھ چھوڑنا چاہیے یا جیسے ہی السلام علیکم کا ہاتھ؟ دونوں شکل نہ ہاتھ باندھنا واجب ہی نہیں تھے، لہذا چھوڑنا بھی واجب نہیں ہے، باندھے ہی رہو۔ اصل چیز دیکھیں، یہ آپ کو بڑی خطرناک بات بتانا چاہتا ہوں، امت کو ایسے مسائل میں الجھایا گیا ہے کہ جو حقیقت میں ہمارا ایشو نہیں ہے، ان چیزوں سے ہم کو دور کر دیا گیا ہے جو حقیقت میں ہم کو جاننا چاہیے۔ مثال کے طور پر یہ مسئلہ پوچھا جا رہا ہے، ایک سوال اور بھی پوچھا گیا ابھی جوتا کے بارے میں، انہی صاحب سے پوچھیے کہ جنہوں نے یہ مسئلہ اٹھایا ہے اور چھیڑا ہے، ان سے آپ پوچھ لیجیے کہ نماز جنازہ میں فرائض کتنے ہیں؟ جو جاننا ضروری ہے وہ ان کو پتہ نہیں ہے، ہاتھ کب چھوڑا جائے گا اس کی فکر لگی ہوئی ہے۔ لہذا میں نہیں کہہ رہا ہوں، ہو سکتا ہے جن صاحب نے پوچھا ہو ان کو ضرورت ہو، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے۔ ابھی رفع الیدین کے بارے میں جو لوگ آپ کو پریشان کرتے ہیں، کوئی بھی رفع الیدین کے بارے میں سوال کرتا ہے تو میں پوچھتا ہوں کہ جس نے تم سے سوال کیا اس سے پوچھو کہ نماز میں سجدہ سہو کب واجب ہوتا ہے۔ وہ اس کو نہیں بتا رہا ہے، کیوں؟ اس کا مقصد فتنہ پیدا کرنا ہے۔ رفع الیدین کریں نہ کریں، ابوالکلام آزاد نے ایک جگہ لکھا ہے نماز تو اس کی بھی ہو جاتی ہے جس کے ہاتھ نہیں ہے، نماز تو اس کی بھی ہو جاتی ہے جس کے ہاتھ نہیں ہے۔ اس مسئلے کو تم نے ایشو بنا دیا ہے، اور یہ اس کو معلوم نہیں ہے کہ نماز میں فرائض کیا ہیں، وہ نہیں بتاتا۔ کیوں؟ کیونکہ فتنہ پرور ہے، اس کو اس میٹر کو ایشو بنانا ہے جس کا تعلق تمہاری زندگی سے نہیں ہے۔ بہرحال تو یہ ہاتھ چاہے آپ آگے چھوڑ دیں پیچھے چھوڑ دیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پوچھا کہ نماز جنازے میں جوتا پہن کر نماز پڑھنے کا کیا حکم ہے؟ اس کو سمجھ لیں۔ اگر جوتا پاک ہے تو جوتا اتارنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ جوتے کو دیکھ لیں، آپ کو یقین ہو جائے میرا جوتا پاک ہے، جوتا پہنے نماز پڑھ لیں۔ نمبر 1۔ اگر آپ کو ڈاؤٹ ہے تو بہتر ہے جوتا ایک دم اتار دیں۔ دوسری شکل، تیسری شکل یہ ہے کہ جوتے پر کھڑے ہو جائیں۔ اگر جوتے پہ کھڑے ہونے کے باوجود بھی جوتا ناپاک رہا تو بعض لوگوں کی رائے ہے کہ اب جوتا آپ سے چمٹا ہوا نہیں ہے، لہذا نماز ہو جائے گی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جوتا اگر آپ کا عام جوتا ہے جس میں اتارنے میں زحمت نہیں ہے، بہتر یہ ہے کہ اتار کر کے نماز پڑھی جائے، سب سے اچھا ہے، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ پوچھا گیا اگر مرنے والے وصیت کی کہ میری نماز جنازہ فلاں صاحب پڑھاویں اور قبر میں فلاں صاحب اتریں اور مجھے نہلائیں فلاں صاحب، تو ان کی وصیت کو پورا کرنا شرعی لحاظ سے کرنا۔ مرنے والے کی جو وصیت ہے، اگر وہ وصیت 3 مالی وصیت ہے تو اس کو دیکھا جائے گا کہ 1/3 کے اندر ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اس کو پورا کرنا لازم ہے۔ بقیہ جتنی وصیت ہے کوئی وصیت کا پورا کرنا ضروری نہیں ہے۔ انہوں نے کہا فلاں سے نماز جنازہ پڑھائی، پتہ چلا نمبر 1 کا بدعتی ہے وہ، جس کا نام وہ لے کر کے گئے ہیں، اس کو وہ مشرک ہے، شرک کرتا ہے، تو آپ چھوڑیے، نہیں پڑھائی ان سے۔ ہاں اگر آپ اچھا آدمی ہے تو ٹھیک ہے، وصیت کو پورا کر دیں۔ بہرحال وصیت کو پورا کرنا کوئی واجب نہیں ہے۔ یہ باتیں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتے تھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔